बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे अल्लाह ताला के रास्ते में देने वाला बंदा, खैरात करने वाला बंदा, अल्लाह से तिजारत करने वाला बंदा, अल्लाह के रास्ते में ज़्यादा से ज़्यादा सदका खैरात करने वाला बंदा अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब है और सबसे ज़्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बंदा महबूब है कि जो बंदा अल्लाह की राह में खैरात करना जानता है, जिसका हाथ देना जानता हो, अल्लाह के रास्ते में दे, उसके घर के लिए दे, उसकी मस्जिद के लिए दे, आस्ताने के लिए दे, गरीबों की मदद के लिए दे, यतीमों के सर पे हाथ रखे। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि यतीम को धक्का ना दो, अपने खाने में से खाना खिलाओ, लोगों को खैरात करो। अल्लाह खैरात करने वालों को पसंद फरमाता है। ये खुदा ने और ये मेरे और आपके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाई कराम तो फरमाते हैं, रसूल अल्लाह ताला की राह में इस कदर बांटा करते थे कि इतनी आसमान से जल्दी बारिश नाज़िल नहीं होती थी जितना रसूल अल्लाह के रास्ते में खैरात किया करते थे। यहाँ तक कि रोज़ाना खाना तकसीम करना, जो आ जाना बारगाह रिसालत में, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कायनात के नबी ने बांट देना, खुद कम खाना लोगों में बांट देना। ये वो राज है, अल्लाह की कसम, ये वो राज है जो फुकारा, औलिया, अंबिया, अहले बैत और मोहम्मद रसूलुल्लाह का वो राज है जो आपको अल्लाह से मिला सकता है। मैं आपको बता नहीं सकता कि आप अगर अल्लाह के वली बनना चाहते हैं ना, तो वो अमल करें जो रसूल अल्लाह ने किया है। क्या अमल? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह सबसे ज्यादा खुश कब होता है? मेरे नबी ने फरमाया, जब कोई बंदा भूखे को खाना खिलाता है, अल्लाह सबसे ज्यादा खुश हो जाता है। या रसूल अल्लाह, अल्लाह का गुस्सा कब ठंडा होता है? फरमाया, जब कोई बंदा अल्लाह की राह में खैरात कर देता है, अल्लाह का गुस्सा फौरन ठंडा हो जाता है। या रसूल अल्लाह, अल्लाह तक पहुंचने का आसान तरीन रास्ता बता दे। फरमाया, अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करो, अल्लाह की मखलूक की खिदमत करो। इस मामले पर वैसे आता तो कोई भी नहीं है। लोग की कहते बस चिल्ले कराई जो, तो नमाजा पढ़ाई जो, पीर साहब सानू वजीफे दसी जो, तसव्वर दसी जो, जो जो करना, पैसे वाली गल ना करो कि कुछ सानू देना ना पै जाए। हाँ, बैंक बनाई जो, बैंक बैलेंस हमने बनाने हैं, जगह बनानी है, जमीनें बनानी है, ये लोग सारा कुछ करी जा रहे हैं। जब हम ऐसी बात कहते, कोई बयान भी नहीं सुनता। वो कहता, पीर साहब हमें बयान भी वो सुनाए जिससे सानू कुछ लब्बे, देन वाली गल बंद करो। तो याद रखें, जो अल्लाह की राह में दे नहीं ना सकता, जो अल्लाह की राह में खैरात नहीं ना कर सकता, वो कभी भी उम्मीद ना रखे कि अल्लाह भी उसको वैसे अता करेगा। अल्लाह उसको देता है जो अल्लाह की राह में देता है। आप जैसे अल्लाह से उम्मीद रखते हो ना कि अल्लाह हमें रूहानी पावरें दे, अल्लाह हमें फैज जारी करे, तो अल्लाह ताला को जब अल्लाह से ऐसी उम्मीदें रखते हो, तो अल्लाह की राह में देने वाला भी दिल इतना बड़ा रखना चाहिए, इतना बड़ा दिल जितना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरात किया। अल्लाह की कसम, वो इतना खूबसूरत वाक़या, मेरे नबी बैठे थे, एक बंदा आके कहता है, या रसूल अल्लाह भूख लगी है। अल्लाह के रसूल ने देखा तो घर में कुछ भी जारी तौर पर उस वक्त मौजूद नहीं था। मेरे और आपके नबी ने अपनी कमीज उतार कर दी, फरमाया, बाजार बेच दो, इसका खाना ले लेना। साहबा हैरान हो गए, दौड़े लगे। साहबा कहते, या रसूल अल्लाह हम देते हैं, आप ये अमल ना करें। यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी अल्लाह ताला की राह में खैरात करते थे। मेरे भाइयों, खैरात करने वाला बंदा, हजरत मूसा के जमाने की बात है। एक मियाँ बीवी थे, उन्होंने कहा, अल्लाह हमें सारी जिंदगी का रिज़्क एक बार, ये रवायत में किताबों में लिखा हुआ है, सारी जिंदगी का रिज़्क एक बार ही दे दे अल्लाह हमें। अल्लाह ताला फरमाया, अच्छा, पर याद रखना उसके बाद नहीं मैंने रिज़्क देना। कहते, अल्लाह ठीक है, तू हमें दे दे, हम सारा खा लेंगे, हमसे गुर्बत नहीं बार देखी जाती। अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, इसको सारा रिज़्क एक बार ही दे दो। अच्छा, वो अमीर तरीन बंदे बन गए। अब उनको सारी जिंदगी का रिज़्क दे दिया गया। वक्त गुजरता गया, अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया, इनको और रिज़्क पहुंचाना शुरू कर दो, और रिज़्क देना शुरू कर दो। फरिश्तों ने अर्ज़ की, मौला इनका तो सारा रिज़्क दे दिया, इजाजत हो तो हमें ये बताइए मेरे मौला, क्या बात है, इनको और रिज़्क देना शुरू कर दें। अल्लाह ताला की आवाज आई। अल्लाह ताला फरमाते, ये बंदे बड़े ही चालाक निकले हैं। इन्होंने क्या किया है कि मेरे साथ तिजारत करनी शुरू कर दी है। इन लोगों ने जो माल मैंने इनको दिया है, उनमें अल्लाह की राह में, मेरी राह में बांटना शुरू कर दिया है।
اور میرا فرمان ہے کہ جو میری راہ میں 1 دے گا میں دنیا میں 10 دوں گا، آخرت میں 70 گنا عطا کروں گا۔ اللہ اکبر، ان لوگوں نے میرے ساتھ تجارت شروع کر لی ہے، تو اب مجھے تو ان کو دینا ہی پڑے گا۔ اللہ اکبر، فرشتوں ان کا رزق اور زیادہ کر دو۔ اللہ کی راہ میں دینے والا بندہ غریب نہیں ہو سکتا، نہیں غریب ہو سکتا اللہ کی راہ میں دینے۔ یہ شیطان بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے، یار اگر تجھے بینک سے پیسے نکلوا کر دے دیے، اپنی جیب چوں کٹ کے دے دیے، یا فلاں جگہ تو نے اللہ کے رستے پہ دے دی نا، تو تیرے پلے کچھ نہیں رہنا، تو غریب ہو جانا۔ یہ شیطان کی چلاکی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے شیطان کی چلاکی سے بچے، عیاری سے بچے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں اتنا بڑا دل کریں، جتنا بڑا دل آپ یہ رکھتے ہیں کہ میرا اتنا بڑا دل اس میں اللہ ذات سے چمک اٹھے، اتنا بڑا دل اللہ کی راہ میں دینے والا بنائیں۔ میں ایسے لوگوں کا بڑا مشکور ہوں الحمدللہ، میری کچھ بہنیں ہیں، کچھ بھائی ہیں کہ جو ہمارے مدرسہ کی خدمت کرتے ہیں۔ چلو جتنی بھی اللہ تعالیٰ مزید توفیق عطا فرمائے گا، ہم نے مزید ابھی مدرسے کے لیے، مدارس کے لیے جگہ لینی ہے، بڑی تنگی ہے ہمیں، لیکن وہ الحمدللہ ہمارے جو پیار کرنے والے لوگ ہیں، وہ الحمدللہ وہ کوئی مولوی کی تنخواہ کے بارے میں کہتا ہے، کوئی حافظ کی، کوئی مولمہ، ماشاءاللہ ہم نے 2 مدرسے بنائے ہیں، مولمہ رکھی ہے ابھی، اور لڑکیوں کا مدرسہ کی جگہ لینی ہے، تو الحمدللہ ہم محنت کر رہے ہیں۔ اور اللہ جانتا ہے کہ اتنی ہماری یعنی اس میں اللہ ذات پر نہیں مشق ہوتی جتنی اللہ کی راہ میں بانٹنے پہ ہماری مشق ہوتی ہے۔ ہم اتنی خدمت الہی میں مامور رہتے ہیں، اور وہ لوگ جو ہمارے ساتھ مل کر اس خدمت کو انجام دے رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، امیر ہونا چاہتے ہیں تو سن لیں، امیر ہونا چاہتے ہیں تو سن لیں، اللہ کی راہ میں بانٹنا شروع کر دیں۔ گن کر نہ بانٹیں، یہ بھی یاد رکھیں، گن کر بانٹیں گے نا اللہ بھی گن کر دے گا۔ آپ اللہ کی راہ میں بے حساب بانٹیں، اللہ آپ کو بے حساب عطا کرے گا۔ پڑھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے نبی نے فرمایا کوئی ہے جو جنگ کے لیے پیسے دے؟ ہمیں 70,000 درہم چاہیے تھے۔ رسول اللہ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، بار بار کہہ رہے تھے، لیکن اکٹھے کیا ہوئے؟ 10,000 درہم اکٹھے ہوئے۔ میرے نبی پھر کہہ رہے تھے کوئی ہے جو جنگ کے لیے، مسجد کے لیے، چندے کے لیے پیسے جمع کرے؟ رسول اللہ بار بار فرما رہے تھے۔ حضرت عثمان کو پتا چلا پوچھا کتنے چاہیے رسول اللہ؟ صحابی نے بتایا 70,000 درہم لگیں گے، یا 70,000 تھے، 50,000، جتنے بھی درہم تھے۔ حضرت عثمان گئے تو 70,000 پورے درہم گن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کر دیے۔ میرے نبی نے اپنی گود میں رکھے اور بار بار حضور پاک پیسوں سے ایسے کر کے فرما رہے تھے، اے اللہ عثمان کو جنتی کر دے، اے اللہ عثمان کو جنتی کر دے، اے اللہ عثمان کو جنتی کر دے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بار کہا کہ حضرت جبرائیل نازل ہو گئے اور عثمان فی الجنہ کی وہی نازل کر دی، یعنی حکم آ گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، میرے محبوب ہم نے عثمان کو جنتی کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اللہ کی راہ میں دینے والا تو بندہ جنتی بھی ہو جاتا ہے، امیر بھی ہو جاتا ہے۔ آج تک حضرت عثمان کا بینک اکاؤنٹ جو مدینہ منورہ میں ہے، آج بھی ان کے بینک سے پیسے جا رہے ہیں مدینہ شریف کے لیے۔ اللہ اکبر۔ یہ وہ خیراتیں ہیں جو اللہ کی راہ میں دینے سے کم نہیں بلکہ زیادہ ہوتی گئیں۔ اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں دینے والا بندہ، شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کا قول ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میں بوڑھا ہو گیا، مرنے والا ہو گیا، مجھے 2 بندے نہیں مل سکیں۔ شیخ سعدی بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، فرماتے ہیں کہ مجھے 2 بندے نہیں ملے۔ پوچھا شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کون سے؟ آپ نے فرمایا کہ وہ بندہ کہ جس نے ظلم کیا ہو اور اللہ کی پکڑ سے بچ گیا ہو، اور دوسرا وہ بندہ کہ جس نے اس اللہ کی راہ میں کچھ دیا ہو اور وہ غریب ہو گیا ہو۔ اللہ اکبر۔ اللہ کی راہ میں دینے والا بندہ غریب نہیں ہو سکتا میرے دوستوں، میرے بھائیوں۔ اللہ تعالیٰ کے راستے میں دینے والا بندہ دنیا میں بھی امیر ہے اور آخرت میں بھی امیر و ترین ہے۔ اور میرے نبی کی یہ بھی حدیث سن لے، جو بہت کنجوس لوگ ہیں، بخیل لوگ ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کنجوس بندہ جہنم کی آخری تہہ میں ڈالا جائے گا۔ اتنی نفرت تھی رسول خدا کو کنجوس اور بخیل بندے سے۔ میرے بھائیوں، اللہ اور اس کے رسول کا راستہ بہترین راستہ ہے، مرشد پاک کا راستہ بہترین راستہ ہے۔ دیکھیں، غور کریں ہمارے مرشد پاک کو کس چیز کی ضرورت ہے، کس چیز کی ضرورت ہے۔ ہمارے محلے میں، معاشرے میں دیکھیں کسی غریب کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ کسی کی بیٹی کی شادی کرنے والی ہے، کریں، کسی کے گھر راشن لے کر دے دیں۔
किसी का घर बनवा दें, लोगों की मदद करें, यतीमों के सर पे हाथ रखें, गरीबों की फुकरा की मदद करें, अल्लाह और उसके रसूल के घरों को बनाएं, मदारस को बनाएं, अपने शहर की खिदमत करें। अल्लाह की कसम ये वो काम है जो आपको दुनिया में भी अमीर कर देंगे, आखिरत में भी अमीर कर देंगे। वजीफों से बड़ा ये अमल है, करके देख लें कि अल्लाह की राह में देना शुरू कर दे, अल्लाह ताला आपको इतना नवाजेगा कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। ये तो सहाबा फरमाया करते थे, या रसूल अल्लाह, अल्लाह से तिजारत तो बड़ी कामयाब तिजारत है। मेरे नबी ने फरमाया वो लौट कर आती है जो आप अल्लाह की राह में दोगे, चाहे वो इज्जत हो, दौलत हो, मोहब्बत हो, शोहरत हो, अल्लाह की राह में जो दोगे वही आपके पास पलट कर आ जाएगी। लोगों को मोहब्बत दोगे, मोहब्बत पलट कर आएगी। इज्जत दोगे, इज्जत पलट कर आएगी। दौलत दोगे, दौलत पलट कर आएगी। जो अल्लाह की राह में दोगे वो पलट कर आपकी तरफ आएगा। तो कोशिश करें मोहब्बतें बांटे, इज्जत देना बांटे, दौलत देना बांटे, खिदमत करें। अल्लाह की कसम आपकी भी खिदमत होगी। इज्जत करें, आपकी भी इज्जत होगी। खैरात करें, अल्लाह आपको खैरात करने वाला अमीर बंदा करेगा। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला की राह में देने से अल्लाह ताला बड़ा बेनियाज है, उसको हमारी ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये वो सालिहा अमल है जो अंबिया और औलिया का है, जो फुकरा का है, कि उन्होंने सब कुछ अल्लाह की राह में बांटा। यहाँ तक कि अपने पास कुछ नहीं रखते थे। यहाँ तक फरमाया खानकाही निज़ाम ये है, खा खिला बचा के मत रख, कल का रिज़्क अल्लाह कल देगा। ये खानकाही निज़ाम है, खा खिला बचा के मत रख, कल का रिज़्क अल्लाह कल देगा। ये खानकाही निज़ाम है। फुकरा का निज़ाम, खा खिला बचा के मत रख, कल का रिज़्क अल्लाह कल अता फरमाएगा। अल्लाह ताला हम सबको अपनी राह में बांटने वाला बनाए, खैरात करने वाला बनाए, बड़ा दिल करके हमें भी सखी बंदों में शामिल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।